बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं चिश्तिया में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। डायनामिक पर्सनैलिटी हैं। प्रोफेसर नजीब अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रिंसिपल रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज चिश्तिया कैंपस। आज हम इनसे एक बात करेंगे रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज के हवाले से और पाकिस्तान के निज़ाम तालीम के हवाले से। अगर बात करें तो आप एक उस्ताद हैं, आप एक रिसर्चर हैं और आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं। पाकिस्तान के निज़ाम तालीम के हवाले से ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए प्रोफेसर नजीब अहमद साहब से गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं सर? मैं सर ठीक हूँ, आप कैसे हैं सर? अल्लाह का करम सर। बेहतरीन सर बहुत शुक्रिया, चिश्तिया में आपसे मुलाकात हुई। सर आपका बहुत शुक्रिया कि आप स्पेशली बहावलपुर से तशरीफ़ लाए और आपने जो है वो आवाज़ बहावलपुर में हमें बात करने का मौका दिया। अल्लाह ताला आपको इस प्रोजेक्ट में कामयाब करे। मेरी नेक ख्वाहिशात और दुआएं आपके साथ। बहुत शुक्रिया सर। पहला सवाल तालीम के हवाले से, आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और तालीमी सफ़र कैसे रहा? सर मेरा बेसिकली जो ताल्लुक़ है वो कलर ड्राइवर से है जी, और जो कि चौलिस्तान कहलाता है और मुझे इस चीज़ पे बहुत फ़ख्र है। तालीमी अगर सफ़र की बात की जाए तो इब्तदाई तालीम जो है मैंने अपने गांव से ही हासिल की। उसके बाद अहमदपुर शर्किया इस्लामिक मॉडल हाई सेकेंडरी स्कूल से मैट्रिक किया। मैट्रिक करने के बाद मुजफ्फरगढ़ में मतलब चला गया। वहाँ पे मैंने FSC अपनी इंटरमीडिएट कंप्लीट करने के बाद BBA में इस्लाम यूनिवर्सिटी बहावलपुर में एडमिशन लिया। BBA करने के बाद मैंने MPhil ज़ैबिस इस्लामाबाद से मुकम्मल किया और अब जो है वो इस्लाम यूनिवर्सिटी बहावलपुर में एज अ PhD स्टूडेंट जो है वो ज़ेर तालीम है। आपने अपनी सर्विस का आगाज़ कब किया और टीचिंग के शोबे में आप बाई चांस आए या बाई चॉइस आए हैं? ये एक बड़ा ही बेहतरीन मतलब आपका क्वेश्चन है जिसको मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि टीचिंग जो है वो बाई चॉइस होना चाहिए और इस प्रोफेशन को जो है वो एक पैगम्बराना पेशा भी है और इस प्रोफेशन को अगर हम बाई चॉइस और मेहनत के साथ जो है इस प्रोफेशन में अगर ईमानदारी से काम करें तो जनरेशन बिल्डिंग भी है और ये एक जो है बहुत ही अच्छा जो है आपकी जो कम्युनिटी सर्विस है उसमें एक अहम रोल प्ले करता है। तो बाई चॉइस जो है वो अगर आ जाए तो ये बहुत ही बड़ी ज़बरदस्त एक कंट्रीब्यूशन है इस मुल्क में जिसमें अच्छे उस्तादों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और सर आप अब तक किन किन इदारों में काम कर चुके हैं एज अ टीचिंग? मेरी जो पहली जॉब थी वो 2016 में मैंने दिसंबर में इस्लाम यूनिवर्सिटी बहावलपुर में एज अ विजिटिंग फैकल्टी और साथ ही मैंने परमानेंट फैकल्टी के तौर पर नेशनल कॉलेज ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन एंड इकोनॉमिक्स बहावलपुर को ज्वाइन किया एज अ लेक्चरर। उसके बाद जो है 2 साल काम करने के बाद हमने जो है वो दी सबलाइम इंस्टीट्यूट के नाम से एक प्रोजेक्ट जो है स्टार्ट किया चिश्तिया में ही। तो मैंने वहाँ पे एज अ मतलब प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी वहाँ पे काम किया और 2019 में हम रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज की फ्रेंचाइज जो है वो लेके आए और ये जो 5 साल का पिछला सफ़र है वो बेसिकली चिश्तिया में ही गुजर रहा। ठीक सर, पाकिस्तान के निज़ाम तालीम के बारे में आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? निज़ाम तालीम के बारे में क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, ये एक बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन है और मैं इस पर एक ही मतलब बात करूँगा कि किसी भी मुल्क की तरक्की का जो दारोमदार है वो निज़ाम तालीम पे होता है। गवर्नमेंट की बड़ी ज़बरदस्त काविश है कि सिंगल नेशनल करिकुलम जो है कि अब तमाम स्कूलों में जो पहले हर स्कूल में मुख्तलिफ जो है करिकुलम पढ़ाया जा रहा था, अब तमाम स्कूलों में यकसा निज़ाम तालीम है। अगर हम यूरोप की या बाहर की बात करें तो वहाँ पे भी क्या है वैसे निज़ाम तालीम जो है इसको बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है। अगर निज़ाम तालीम एक होगा और उससे बहुत ज़्यादा फ़वाइद हमें मिलते हैं। एक तो ये है कि तमाम बच्चों के अंदर जो है वो यकसानियत पैदा होती है। बच्चों के अंदर अगर हम निसाब के साथ साथ गैर निसाबी सरगर्मियों को देखें, अगर उनमें भी मतलब हम चीज़ों को देखें तो वो हमारी तालीम के साथ बहुत बड़ा एक लीडिंग रोल जो है और किरदार साजी में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन जो है वो करती हैं। तो उसके बाद आपका यूनिवर्सिटी का निज़ाम आ जाता है और यूनिवर्सिटी का निज़ाम भी अगर हमारे एकेडेमिया और इंडस्ट्री के साथ होगा और वो जो कोर्सेज़ हैं वो डिज़ाइन उसी अंदाज में किए जाएंगे तो ये निज़ाम तालीम जो है हमें एम्प्लॉयबिलिटी की तरफ भी ले जाएगा और इस माशरे की तरक्की में बहुत बड़ा अहम रोल प्ले करेगा। अच्छा जनाब, अभी हम इस टाइम रिफ़ा इंटरनेशनल चिश्तिया कैंपस में बैठे हुए हैं, तो मैं ये जानना चाहूँगा कि रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज चिश्तिया का तारुफ आप करवाएँ और आगाज़ कब हुआ? रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज बेसिकली रिफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का प्रोजेक्ट है।
2019 अगस्त में हमने इसका आगाज़ किया और इन 2 सालों में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की ज़ात ने बड़ी तरक्की दी और इस टाइम हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इंटरमीडिएट के साथ साथ एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में बच्चे जो है वो ज़ेर तालीम हैं। और ये बेसिकली रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी का अगर मैं थोड़ा सा तारुफ कराऊँ तो 1996 में जनरल जुल्फ़कार साहब थे, उन्होंने इसको स्टार्ट किया। 2002 में फेडरली चार्टर्ड यूनिवर्सिटी है। तो 2017 के एंड पर बैकवर्ड इंटीग्रेशन इसको कह लें कि यूनिवर्सिटी भी है। रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में इस्लामिक इंटरनेशनल मेडिकल कॉलेज भी रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के काम कर रहा है और उन्होंने जो है अपने कॉलेज का बुनियाद रखा। तो 2019 में फिर हम जो है रिफा इंटरनेशनल कॉलेज की जो ब्रांच है वो चिश्तिया में खोली। वैसे पूरे पाकिस्तान में इस टाइम रिफा इंटरनेशनल कॉलेज की जो है वो 36 से ज़्यादा जो है ब्रांचेज़ हैं जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क में काम कर रही हैं। इन फ्यूचर बात करूँ रिफा के हवाले से, तो इन फ्यूचर आपके क्या प्लान्स हैं रिफा को लेकर? फ्यूचर की अगर बात करें तो मेरा जो बेसिक पर्पस है वो क्वालिटी एजुकेशन है और क्वालिटी एजुकेशन में अगर हम इस्लामिक वैल्यूज़ को लेके आ जाएँ और इस्लामिक वैल्यूज़ पे फोकस करें तो ये इस माशरे की भी ज़रूरत है। और हमें जो है इस्लाम भी यही सिखाता है कि तालीम के साथ अगर हम बच्चों को परसुएट करें, अगर बच्चों को जो है वो पढ़ाएं तो ये हमारे लिए एक सदका जारिया भी है। और इस माशरे में जो किरदार साजी है वो तालीम के अलावा मैं समझता हूँ कोई ऑप्शन नहीं है कि अगर हम तालीम के साथ साथ जो है वो इस्लाम को भी बच्चों को पढ़ाएं, दीन भी सिखाएं, तो ये एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशनरी कंट्रीब्यूशन होगा इस सोसाइटी के। यहाँ प्रोग्राम्स के हवाले से बात करें तो रिफा इंटरनेशनल कॉलेज में कौन कौन से प्रोग्राम जो हैं करवाए जा रहे हैं? रिफा इंटरनेशनल कॉलेज में बेसिकली सर 2 स्ट्रीम है। एक है कि हमारा कॉलेज एजुकेशन, दूसरा है कि हमारे जो यूनिवर्सिटी के प्रोग्राम्स हैं। कॉलेज की जितनी भी तालीम है वो तालीमी बोर्ड बहावलपुर से जो है हम एफिलिएटेड हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और उसमें जो है हमारे पास FA है, FSC है और ICS के प्रोग्राम जो हैं वो चल रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो 2 साल मुकम्मल होने के बाद जो सेकेंड ईयर के बच्चे हैं उनका रिज़ल्ट इंशाल्लाह 30 तारीख को आ रहा है। तो अल्लाह ने इन 2 सालों में बहुत कामयाबी दी है और उससे मैं मुतमईन हूँ। दूसरा शोबा जो है वो हमारा यूनिवर्सिटी प्रोग्राम्स का है। यूनिवर्सिटी प्रोग्राम्स में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो है वो 13 एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम जो हैं वो चल रहे हैं और जो कि हमारी रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के ज़ेर साया हम जो है काम कर रहे हैं। और उन प्रोग्राम्स में हमारे पास बिज़नेस एजुकेशन है, उसमें हमारे कंप्यूटर साइंसेज़ के मतलब डिग्री प्रोग्राम्स हैं, उसमें हमारे जो है प्योर साइंसेज़ के जो प्रोग्राम हैं, डबल मैथ फिज़िक्स का है या ADP बॉटनी ज़ूलॉजी केमिस्ट्री है। और इस साल अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अलाइड हेल्थ साइंसेज़ के प्रोग्राम जो हैं वो भी स्टार्ट हो गए हैं। ठीक है जनाब, ADP प्रोग्राम के बारे में मुख्तसर बताएं और आपके पास कौन कौन से प्रोग्राम हो रहे हैं, इन प्रोग्राम की क्या अहमियत है, अहमियत के बारे में भी बताइएगा। एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम हायर एजुकेशन कमीशन ने 2016 में एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया था कि जो कोर्सेज़ हैं वो इंडस्ट्री बेस होने चाहिए। अब जब कोर्सेज, क्योंकि जब बच्चा BS करने के बाद वो मार्केट में आता है तो उसके लिए एम्प्लॉयबिलिटी का बहुत बड़ा इशू होता है कि 4 साल के बाद अगर एक टाइम में ही मार्केट में स्टूडेंट आ जाएंगे तो फिर आपके पास एम्प्लॉयबिलिटी का बहुत ज़्यादा इशू होता है। तो जो एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम है ये बेसिकली 2 साल प्रोग्राम है, ये प्योरली सेमेस्टर सिस्टम में है। ये तमाम के तमाम कोर्सेज इंडस्ट्री से लिंकेजेस हैं, इंडस्ट्री बेस्ड कोर्स हैं कि बच्चे को ऐसी स्किल्स सिखाई जाएँ कि बच्चा जाकर मार्केट में जो है वो अच्छी सर्विसेज अपनी दे सके। अगर हम एक अच्छा IT इंजीनियर जो है वो 2 साल करने के बाद वो किसी सॉफ्टवेयर हाउस में जाता है या वो अपना जो है वो फ्रीलांसिंग का काम करना शुरू कर देता है तो ADP प्रोग्राम उसके लिए एक रेवोल्यूशनरी मतलब कंट्रीब्यूशन होता है। उसकी सलाहियतों में स्किल बेस्ड कोर्स हैं बेसिकली। और जब हम किसी भी माशरे में स्टूडेंट की स्किल को और कैपेसिटी बिल्डिंग को इन्हांस करते हैं तो वो बच्चे जाकर कल को मार्केट में अच्छा रोज़गार जो है वो भी कमा सकते हैं। और साथ में ये है कि वो बच्चा जो है आपके इस माशरे में जो एक बहुत बड़ा प्रेशर है जॉब्स के लिहाज से, वो एम्प्लॉयबिलिटी में भी कहीं जो है वो एक बेहतरीन जॉब जो है वो कर सकता है। अब कोरोना वायरस की वजह से बहुत ज़्यादा मतलब ये है कि बोझ जो है हमारे हेल्थ सेक्टर पे आ गया। अब हेल्थ सेक्टर में हमारे बच्चों का एक ही मतलब वो माइंडसेट होता है कि हम जो है वो इस पर MBBS करें और MBBS करने के बाद जो है वो डॉक्टर बने। तो उसके अलावा जो है आपके जो पैरामेडिक्स हैं उसमें बहुत बड़ा स्कोप है जो कि बच्चे जो हैं इस तरफ भी जा सकते हैं। तो एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम जिसका आपने मतलब पूछा है तो ये एक बेहतरीन प्रोग्राम है। इसको अब तो मतलब नेशनल लेवल पर हायर एजुकेशन कमीशन भी इस पर बड़ा फोकस कर रही है कि तमाम जितने भी हमारे प्राइवेट और गवर्नमेंट के कॉलेजेस हैं वो एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम जो हैं वो करवाएं ताकि
جو آپ کے 4 سال کے بعد بچہ گریجویٹ ہوتا تھا، 2 سال کے بعد اس کو نہ صرف وہ نوکری کے قابل ہو جائے گا بلکہ وہ بی ایس کے 5ویں سیمسٹر میں پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی میں جا کر وہ داخلہ لے سکتا ہے۔ الحمدللہ جب ہم نے 2019 میں ایڈمیشن کا آغاز کیا تو وہ بچے الحمدللہ 2 سال ہمارے پاس اپنی ڈگری کو مکمل کرنے کے بعد قائد اعظم یونیورسٹی، رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی میں، جی سی میں، اسلامی یونیورسٹی بہاولپور، بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی میں، یا آئی ایس پی ہے، یا باقی جتنی بھی ہائر ایجوکیشن کمیشن سے ریکگنائز یونیورسٹیز ہیں ان میں اپنا جو 5ویں سیمسٹر میں ایڈمیشن ہے یا تو لے چکے ہیں یا انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے۔ تو رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی میں جتنے بھی پروگرامز ہیں یہ الحمدللہ پیورلی سیمسٹر سسٹم میں ہیں، اور تمام کے تمام کا اکیڈمک کیلنڈر ہوتا ہے۔ ہم تمام رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کے جو رولز ہیں ان کے مطابق جو ہے بچوں کو تعلیم دے رہے ہوتے ہیں۔ ان اے ڈی پی پروگرام میں ہمارے پاس آپ نے پوچھا کہ کون کون سے سر پروگرام چل رہے ہیں جی، تو میں نے جس طریقے سے پہلے آپ کو بتایا کہ 13 پروگرام الحمدللہ اس میں چل رہے ہیں کہ اے ڈی پی بزنس مینجمنٹ ہے، اے ڈی پی کامرس ہمارے پاس ہے، اے ڈی پی سیلز اینڈ مارکیٹنگ ہے، اے ڈی پی ریٹیل مرچنڈائزنگ ہے، اے ڈی پی آئی ٹی مینجمنٹ ہے، اے ڈی پی کمپیوٹر سائنسز ہے، اے ڈی پی ڈبل میتھ فزکس ہے، اور اے ڈی پی ہمارے پاس باٹنی زالوجی اینڈ کیمسٹری ہے۔ اس سال 2 سال کی ان کامیابی کو دیکھتے ہوئے الحمدللہ پھر ہم نے الائیڈ ہیلتھ سائنسز پروگرام کا آغاز کیا ہے، جن میں سرجیکل اسسٹنس ہے، اس میں میڈیکل لیب ٹیکنالوجی ہے اور ریڈیو امیجنگ ٹیکنالوجی ہے۔ ایف ایس سی کرنے کے بعد 30 تاریخ کو بچوں کا رزلٹ آ رہا ہے انٹرمیڈیٹ کا، تو ایف ایس سی کرنے کے بعد بچوں کے پاس جو ہے وہ اگر میڈیکل کالجز میں جا رہے ہیں اور اگر میڈیکل کالجز میں ان کا ایڈمیشن نہیں بن پاتا تو یہ الائیڈ ہیلتھ سائنسز کے پروگرام ان کے لیے ایک بہترین اپرچونٹی ہے کہ وہ بچے جو ہے وہ آ کر ایڈمیشن لیں اور وہ اپنا خواب جو ہے وہ اس فیلڈ میں میڈیکل کا جو ہے وہ پورا کر سکتے ہیں۔ اور اس فیلڈ میں ماشاءاللہ بہت زیادہ جابز ہیں مارکیٹ میں، اس میں بچے جو ہے اپنے کریئر کو جو ہے وہ پرسو کر سکتے ہیں، وہ لیبز میں کام کر سکتے ہیں، وہ آپریشن تھیٹر میں کام کر سکتے ہیں، یا وہ کہیں پہ بھی جا کر اپنا مطلب اگر وہ لیب وغیرہ بناتے ہیں تو ان کے لیے جو ہے یہ جو پروگرامز ہیں وہ سب میں ایسے پروگرامز ہیں جن کی مارکیٹ میں بہت زیادہ نیڈ بھی ہے۔ اور جیسا کہ مطلب کرونا وائرس کی سچویشن جا رہی ہے تو اس میں ہمارے جو الائیڈ ہیلتھ سائنسز پروگرام ہیں ان کی جو ڈیمانڈ ہے اور زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اسی ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے میں نے رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی سے اپنے پروجیکٹ ڈائریکٹر سے ریکویسٹ کی تھی تو انہوں نے الحمدللہ ان چیزوں کو اپروو کرتے ہوئے الائیڈ ہیلتھ سائنسز پروگرام جو ہے اس سال ہمیں دے دیے۔ سر رفا انٹرنیشنل کالج سیتیاں کیمپس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہاں کے جو فیکلٹی ممبر ہیں وہ کتنے ایم فل ہیں، پی ایچ ڈی ہیں جو بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اور تعداد کتنے چیزیاں مل پاتے ہیں؟ الحمدللہ ہمارے پاس جو ہے جو اتنے بھی فیکلٹی ممبر ہیں وہ نہ صرف یہ کہ لوکلی ہمارے پاس یونیورسٹی سے بلکہ جتنے بھی مطلب میں خود بزنس مینجمنٹ کے بھی کورسز پڑھاتا ہوں تو میں پی ایچ ڈی مطلب انرولڈ ہوں۔ ہمارے پاس جو ہے وہ یو سی پی، ہمارے پاس جی سی لاہور، جی سی فیصل آباد، قائد اعظم یونیورسٹی کے جو ایم فل گریجویٹس ہیں وہ پڑھا رہے ہیں۔ اور میں اس چیز پہ فیکلٹی کے لحاظ سے بڑا ایک فوکس مطلب ہوتا ہوں، اور ہماری یونیورسٹی کا بھی ایک الحمدللہ ایک مشن ہے کہ فیکلٹی ٹریننگ پروگرام، ہمارا ٹیچر جو ہے وہ ہماری کلاس میں پڑھا ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ ہمارے رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کے جو پرسکرائب ٹریننگ پروگرامز ہیں، ٹیچنگ ٹریننگ پروگرامز ہیں ان کو حاصل نہ کر لے۔ تو ہمارے جو ہے فریکوینٹلی فیکلٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز ہوتے رہتے ہیں اور اس سے ہمیں جو ہے وہ ایک کوالٹی سٹف جو ہے وہ الحمدللہ شہر میں مل رہا ہے جس سے ہم بچوں کی جو ہے وہ تعلیم اور کردار سازی کر رہے ہیں۔ اس ٹائم الحمدللہ یونیورسٹی پروگرامز اور ہمارے جو انٹرمیڈیٹ کے پروگرامز ہیں ان میں ملا کر ٹوٹل 30 سے زیادہ ہمارے پاس اساتذہ کرام ہیں جو کہ پی ایچ ڈی انرولڈ، ایم فل ہیں یا ماسٹرز کیا ہوا ہے، تو وہ مختلف پروگرامز میں اپنی خدمات دے رہے ہیں۔ جی سر، اے ڈی پی پروگرام میں اس سال الائیڈ ہیلتھ سائنسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اس کے بارے میں بتائیں۔ یہ میں آپ کو پہلے بھی جس طرح ڈسکس کیا ہے الائیڈ ہیلتھ سائنسز کے بارے میں، تو کرونا وائرس کی وجہ سے الائیڈ ہیلتھ سائنسز کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ہم نے جو ہے وہ 3 پروگرام جس طریقے سے پہلے ذکر کیا کہ سرجیکل اسسٹنس ہے، میڈیکل لیب ٹیکنالوجی ہے اور ساتھ میں کیا ہے میڈیکل امیجنگ ٹیکنالوجی۔ اس کی ڈیٹیل اگر میں تھوڑی سی بتاؤں تو ایف ایس سی کرنے کے بعد بچوں کے اگر 45% مارکس ہیں تو وہ ان پروگرامز میں جو ہے وہ ایڈمیشن لے سکتے ہیں۔ اور ان پروگرام کی خوبی یا ہمارے جو ایسوسیٹ ڈگری پروگرام کی خوبی ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو اب دور دراز علاقوں میں جا کر اسلام آباد میں، لاہور میں، فیصل آباد میں یا ملتان کا سفر نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ وہ رفا انٹرنیشنل کالج چشتیاں میں
आकर इन मेडिकल प्रोग्राम को परसू कर सकते हैं। और अगर हम फ़ीस स्ट्रक्चर की मतलब बात करें कि यूनिवर्सिटीज़ में फ़ीस स्ट्रक्चर जो है वो 1 लाख से ज़्यादा एक मेडिकल प्रोग्राम की वो फ़ी है, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है वो स्कॉलरशिप्स भी हमारे पास हैं और एक अफोर्डेबल फ़ीस स्ट्रक्चर में बच्चा जो है वो अलाइड हेल्थ साइंसेज प्रोग्राम्स को यहाँ पे तालीम हासिल कर सकता है। और सबसे जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे यहाँ जो एक इस्लामी इक़दार की हम अगर बात करें और हमारे यहाँ जो है वो एक इस्लामी माशरे की हैसियत से मैं एक बात करूँगा कि जो मोस्टली वालिदैन हैं वो अपने बच्चियों के लिहाज से बड़े परेशान होते हैं कि हम कैसे जो है बच्चों को भेजें बाहर, वो अपनी तालीम को हासिल करें। तो हायर एजुकेशन का ख्वाब जो है वो उन वालिदैन का या उन बच्चों का नहीं पूरा हो सकता। तो ये एक इस डिस्ट्रिक्ट के लिए बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है कि लोग जो है वो यहाँ पे आएँ, अपनी तालीम को मतलब जितने भी हमारे तालीमी प्रोग्राम्स हैं उनके बारे में मालूमात लें और यहाँ पे अपनी रजिस्ट्रेशन वगैरह कराएं और अपने तालीमी सफ़र को वो ख्वाब जो वो जाकर बाहर या अब यूनिवर्सिटीज़ में नहीं हासिल कर सकते, उनको रिफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के ज़ेर साया जो इनका रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज का प्रोजेक्ट है उसमें बच्चे जो है वो अपनी तालीम को जारी रख सकते हैं। और ये तमाम तालीमी प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह HEC से रिकगनाइज हैं और डायरेक्टरेट ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शन से जो है वो तमाम प्रोग्राम इंटरमीडिएट के जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस कम्युनिटी के लिए कि वो जो है अपनी हायर एजुकेशन को जो है वो अफोर्डेबल प्राइस में यहाँ पे जो है फ़ीस स्ट्रक्चर में जो है वो हासिल कर सकते हैं। सर अब मैं आपसे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहा हूँ, वो ये है कि कोविड-19 का दौर चल रहा है, इदारे खुलते हैं बंद हो जाते हैं, खुलते हैं बंद हो जाते हैं, गवर्नमेंट बंद कर देती है। तो रिफ़ा के बारे में ये जानना चाहूँगा कि रिफ़ा ने किस तरह तालीमी सरगर्मियाँ जारी रखी? अल्हम्दुलिल्लाह 2019 अगस्त में हमने तालीमी सफ़र को रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज के अम्ब्रेला के अंदर जब हमने ये स्टार्ट किया काम, तो दिसंबर में हमने ये सुनना शुरू किया कि ग्लोबल पेंडेमिक की वजह से जनाब इदारे बंद हो रहे हैं, कोरोना वायरस से कहा गया है जो कि बड़ा ही ख़तरनाक है। अल्लाह पाक जो लोग इस दुनिया से जा चुके हैं वो शहीद हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। मार्च में 13 मार्च को गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि तालीमी इदारे जो है वो बंद कर दिए जाएँ क्योंकि इंसानी ज़िंदगी और हमारे असातिज़ा कराम की ज़िंदगियाँ जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो लॉकडाउन की सिचुएशन आ गई। हमारी यूनिवर्सिटी के पास अल्हम्दुलिल्लाह IT का इतना ज़बरदस्त सिस्टम है कि एक दिन ज़ाय किए बगैर 13 तारीख को जैसे ही तालीमी इदारे बंद हुए तो हमने 14 मार्च से हमने क्या किया, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम हमारी यूनिवर्सिटी का है और बच्चों को वेरी नेक्स्ट डे जो है हमने अल्हम्दुलिल्लाह LMS पे शिफ्ट कर दिया, जिसमें बच्चों को अगर वो मार्क्स वगैरह है तो वो CMS पे उनको शो हो जाते थे और बाकी जितनी भी तालीमी एक्टिविटी है वो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू तमाम बच्चे जो है वो कनेक्टेड होते थे। फ़र्क सिर्फ ये हो जाता था कि यहाँ पे उनको जो है वो फिज़िकल क्लासेस की सहूलत अवेलेबल होती थी, लेकिन बच्चे जो है वो अपने असातिज़ा कराम से सवाल भी कर सकते हैं और वो वीडियो लेक्चर्स के थ्रू डेली बेसिस पे उसी टाइम टेबल के मुताबिक जो है वो वर्चुअल क्लासेस का हमने आगाज़ कर दिया, जिसके समरात अल्हम्दुलिल्लाह ये निकले कि हमने 2 साल में ये इदारे जब बंद हुए, ओपन रहे और ज़ाहिर है गवर्नमेंट का भी एक अपनी मतलब जो डिसीजन है वो अपनी जगह पे ठीक होता है कि किस तरीके से जो है कोरोना वायरस के फैलाव को रोका जा सके और तालीमी जो नुकसान है उसको भी पूरा किया जा सके। तो IT ही वो वाहिद सोर्स था और अल्लाह ने बड़ा करम किया कि हमारे जितने भी एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में पेपर हैं वो ऑनलाइन हुए, मिड के हैं, फाइनल के हैं और एक दिन भी तालीमी निज़ाम पे हर्ज नहीं आया और उसी एकेडमिक कैलेंडर पे जो हमारी यूनिवर्सिटी इशू करती है उसी एकेडमिक कैलेंडर के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है वो बच्चों की डिग्रियां जो हमारा पहला बैच है वो 31 जुलाई को उनके एग्ज़ाम ख़त्म हुए, 5 अगस्त को हमने जो है वो रिज़ल्ट को अनाउंस कर दिया और अल्लाह ने बड़ा ही करम किया। बच्चे अब जो है वो अपने या तो जॉब्स में अप्लाई कर रहे हैं और कुछ जॉब्स को सीख कर चुके हैं, दूसरे जो हैं तमाम बच्चे जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में अपने एडमिशन को जो है वो सिक्योर करते हैं। और सबसे जो अच्छी चीज़ मैंने अपनी यूनिवर्सिटी में रिफ़ा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के अंदर देखी जो कि वो रिफ़ा इंटरनेशनल कॉलेज या हमारे इस साउथ पंजाब बेल्ट में बच्चों को जो है वो अवेलेबल हुई कि बच्चों को डेली बेसिस पे जो भी हमारी एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं, मिड का एग्ज़ाम है, फाइनल का एग्ज़ाम है, उनको अपने कॉलेज में आने की ज़रूरत नहीं होती। बच्चे घर में बैठे हुए अपनी ट्रांसक्रिप्ट को जो है वो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू जो है और CMS पे जो है वो उस रिज़ल्ट को देख सकते हैं और उस रिज़ल्ट को वहीं से डाउनलोड करके कहीं पे भी जो है वो सबमिट करा लेते हैं। और ये एक चीज़ यहाँ पे बताना बहुत ज़रूरी है कि गवर्नमेंट की मुख्तलिफ स्कॉलरशिप्स हैं। हम जो है यहाँ पे हमारा एक डेडिकेटेड जो है वो सेल अवेलेबल है जिसमें हम बच्चों की करियर काउंसलिंग करते हैं और बच्चों को हम मोटिवेट करते हैं
کہ وہ اس مشکل سچویشن میں جب پیرنٹس کی فائنینشیل جو اکنامک سچویشن ہے وہ بھی بڑی ٹف لاک ڈاؤن کی وجہ سے مطلب ہو گئی، تو بچے جو ہے وہ ڈفرینٹ جو ہمارے رفاق کے اسکالرشپ ہیں یا ہمارے جو پیس کی اسکالرشپ ہیں یا گورنمنٹ کی ڈفرینٹ اسکالرشپس میں اس میں وہ اپلائی کریں، اور بچوں نے اپلائی کیا، ہماری مینجمنٹ نے زبردست ڈے اینڈ نائٹ ان کی ایفرٹ ہے جس کو میں اپریشیٹ کروں گا۔ وہ تمام جو سفر ہے وہ ہمارا الحمدللہ اتنا اچھا چل رہا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ نہ صرف انٹرمیڈیٹ کے بلکہ یونیورسٹی کے بچے جو ہیں وہ بینولنٹ فنڈ اور ڈفرینٹ جو اسکالرشپس ہیں اس کو جو ہے وہ لے رہے ہیں، اور وہ جو کہ بچوں کا بنیادی حق ہوتا ہے، ورنہ یہاں پہ بچوں کو اسکالرشپ کی جو ہے وہ علم نہیں ہوتا کہ کب اسکالرشپ آ رہی ہیں، ان کی ڈیٹ کیا ہوتی ہے۔ اور ساتھ میں جو ہے ہمارا یہ جو ڈیڈیکیٹڈ سیل ہے کریئر کاؤنسلنگ کا، وہ اس بات پہ بھی بڑا موٹیویٹڈ ہوتا ہے اور انرجیٹک ہے کہ جو بچے ہمارے پاس سے اب پاس آؤٹ ہو رہے ہیں انٹرمیڈیٹ میں اور ایسوسیٹ ڈگری پروگرام میں، وہ ان کو جو ڈفرینٹ ہماری مطلب یونیورسٹیز کے ایڈمیشن کی کہ اسلامیہ یونیورسٹی ہے کب ایڈمیشن اوپن ہوں گے، کب کلوز ہو رہے ہیں، ڈفرینٹ باقی یونیورسٹیز ہیں، وہ ہمیں جو ہے انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں ان بچوں کو کہ بچوں یہ ایڈمیشن کی ڈیٹ ہے، اور اس میں ہم پورٹل کے تھرو اور SMS سروس کے تھرو بچوں تک جو ہے وہ میسیج یہ کنوے کرتے ہیں کہ مختلف یونیورسٹیز کی یہ ڈیٹس وغیرہ چل رہی ہیں، اور ہم خود جو ہے ان یونیورسٹی سے بھی رابطہ کرتے ہیں، ان سے ہم ایڈمیشن کی معلومات لیتے ہیں، ہم فی اسٹرکچر کے بارے میں پتہ کرتے ہیں، اور ہم اپنے بچوں کو جو ہے وہ بتاتے ہیں، فیسلیٹیٹ کرتے ہیں، کیونکہ جو گریجویٹس ہوتے ہیں، ایلومنائی ہیں، وہ کسی بھی ادارے کا اثاثہ ہوتے ہیں۔ تو میں اس چیز پہ اسٹرانگ بلیو کرتا ہوں، اور اپنی فیکلٹی کو اور ایڈمنسٹریشن کو بھی یہی ہم مطلب کہتے ہیں کہ آپ تمام لوگ اپنے جتنے بھی ایلومنائی ہیں ان کے ساتھ ایک اسٹرانگ ریلیشن شپ کو بلڈ کریں، اور پورٹل سروس پہ ان تمام بچوں کا ڈیٹا وغیرہ جو ہے اس کو مینٹین رکھیں، تاکہ بچے کہیں پہ بھی ہوں وہ ایک سورس آف انسپریشن بنے، جس طرح کہ استاد سورس آف انسپریشن ہوتا ہے بچوں کے لیے، وہ بچے جو ہے سورس آف انسپریشن بنے کہ وہ ہمارے باقی گریجویٹس کو امپلائبلٹی میں مدد کریں، وہ ہمارے بچوں کو جو ہے ڈفرینٹ کریئر کاؤنسلنگ میں مطلب ہیلپ آؤٹ کریں، وہ جو ہے ڈفرینٹ باقی جو تعلیمی پروگرامز ہیں یا جو آج کل معاشرے میں ہو رہا ہے اس کے بارے میں اویئرنیس پرووائڈ کریں، تاکہ یہ بچے جو ہے وہ ایکولی اسی معاشرے میں کنٹریبیوٹ اپنا مطلب رول پلے کر سکیں، جس طریقے سے جو ہے وہ ہمارے پاس ایک اچھا گریجویٹ جو ہے وہ جا کر انڈسٹری میں اپنی سروسز دے رہا ہوتا ہے۔ ADP پروگرام میں یہی ایک ورسٹیلٹی ہے کہ انڈسٹری اور اکیڈیمیا کا جو لنکیجز ہے اس کو بھی ہمارا جو یہ سیل ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، تاکہ ہم ان بچوں کے انٹرنشپ ہے یا ڈفرینٹ جو پروگرامز ہیں ان کو جو ہے ان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کرا سکیں۔ اس سال مطلب ایک اور بھی بڑی زبردست کنٹریبیوشن جو کہ رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی ہمیں پلیٹ فارم پرووائڈ کرنے جا رہی ہے، وہ الحمدللہ یہ ہے کہ جو ہمارے ٹیکنیکل پروگرامز ہیں جس طریقے سے نیفٹیک کے ہیں یا ڈفرینٹ باقی ٹریننگ پروگرام ہیں، سسکو کے ہیں، شارٹ کورسز ہیں، وہ الحمدللہ رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کا جو ایگریمنٹ ہے ان سے ہو چکا ہے۔ وہ ہمارے پاس جو بچے لاہور یا ڈفرینٹ بڑے شہروں میں جا کر کرتے تھے، وہ انشاءاللہ رفا انٹرنیشنل کالج میں ہی بچوں کو چشتیاں کیمپس میں ہی اویلیبل ہوں گے، اور وہ بچے فری آف کاسٹ جو ہے وہ کورسز کر رہے ہوں گے۔ ٹھیک ہے سر، زبردست، بہت اچھی معلومات آپ نے رفا کے بارے میں دی ہیں۔ اب تعلیم کو ہم نے ڈسکس کر لیا، رفا کو کر لیا، اب میں جاننا چاہوں گا کہ آپ کو ٹورزم کا کتنا شوق ہے؟ یہ ایک بڑا ہی زبردست مطلب کوشچن ہے، میں اپریشیٹ کروں گا۔ ٹورزم سے میں اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں کہ سفر کرنا چاہیے، نیو ویسٹرز کو ایکسپلور کرنا چاہیے، نیو جگہوں کو ایکسپلور کرنا چاہیے۔ تو آپ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی انسان کو بھی جانا ہے تو اس کے ساتھ آپ کھانا کھا کے دیکھیں، آپ جو ہے اس کے ساتھ سفر کر کے دیکھیں۔ تو پاکستان تو ایک بہت ہی خوبصورت ملک ہے، اور اگر میں اپنے ڈراور فورٹ کی بھی بات کروں تو ہر سال ایک بہت زبردست جیپ ریلی کا جو ہے وہ انعقاد کیا جاتا ہے، اور یہ اس شہر کے لیے، اس خطے کے لیے، جنوبی پنجاب کے لیے ایک بہت بڑا ایونٹ ہے۔ تو اس میں نہ صرف آپ دیکھیں پاکستان بلکہ انٹرنیشنل جو اس میں ہیں ڈرائیور ہیں وہ جو ہے وہ آتے ہیں اور وہ اس جیپ ریلی میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ ہماری ناردرن سائڈ کو اگر دیکھا جائے، گلگت بلتستان مطلب اگر ہم وزٹ کریں تو ایک جنت ہے، اور میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ہر سال جو ہے وہ ضرور ان جگہوں کو ایکسپلور کریں۔ اس سے نہ صرف یہ جو ایک بہت بڑا ورک مطلب یہ ہے کہ برڈن انسان سارا سال ایک کام کرتا رہتا ہے، تو ٹورزم کو جو ہے وہ پروموٹ کرنا چاہیے، اور ہماری
जो सबसे बड़ी इस टाइम में ज़रूरत है वो टूरिज़म मैनेजमेंट भी है, कि इसमें अगर हमारे शॉर्ट कोर्सेज और डिग्री प्रोग्राम जो हैं वो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने इसका इजरा भी किया है, इसमें बच्चे जो है बढ़ चढ़ कर मतलब एडमिशन भी लें, ताकि ये प्रोग्राम जो हैं वो एक बहुत ज़्यादा एक आप कहें कि न्यू विंडोज़ को जो है वो एक्सप्लोर करते हैं, और साथ में ये है कि एक न्यू इंडस्ट्री जो है वो रिवैम्प होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप ये देखें यहाँ पे चिश्तिया में मेरे पास कल जो है कुछ स्टूडेंट आए, सर हमने टूरिज़म से रिलेटेड जो है वो रजिस्टर कराई है अपनी एक फर्म, तो जितने भी रिफा के हमारे ट्रिप्स वगैरह होंगे उन पे जो है आपने हमारे कंपनी के थ्रू जो है वो लेके जाने हैं। तो मुझे बड़ी खुशी हुई है कि तालीम के साथ साथ जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं जिसमें ट्रिप्स वगैरह बच्चों के होते हैं, हम रिफा इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से जो है वो बहावलपुर, मरी, नॉर्दर्न साइड के और साथ में जो है मुल्तान वगैरह हो गया, लाहौर हो गया, तो इनके ट्रिप्स ऑर्गेनाइज करते हैं। तो टूरिज़म के लोगों को एक पता होता है कि वो कौन सी जगहें बहुत अच्छी हैं, किस लिहाज से उनके गाइड अवेलेबल होती है। तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त ऑप्शन है। इस वक्त माशरे की ज़रूरत भी है कि हम इस पे भी फोकस करें और टूरिज़म इंडस्ट्री को जो है वो प्रमोट करें। आपको पाकिस्तान के कौन कौन से शहर अच्छे लगते हैं और फेवरेट शहर कौन सा है आपका? पाकिस्तान के वैसे तो सारे ही शहर बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन इस्लामाबाद जो है वो मेरा एक फेवरेट शहर है। उसमें बहुत ज़्यादा सुकून फील होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह उसकी एक प्लानिंग भी इस फॉर्म में हुई है कि आप एंटर हों तो बड़ा एक पीस और सुकून फील होता है। वैसे गिलगित बल्तिस्तान बहुत ज़बरदस्त, मतलब मुझे लगा कि मैं रेकमेंड करूँगा कि लोग विज़िट करें, और आपके जो आज़ाद कश्मीर का हमारा एरिया है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, लेकिन मेरी चॉइस वो इस्लामाबाद है जो कि बड़ा ही ज़बरदस्त माशाल्लाह एक खूबसूरत है। अदब के हवाले से बात करें तो अदब से किस हद तक लगा हुआ है? किताबें पढ़ते हैं? फेवरेट राइटर कौन है? किन किन की किताबें पढ़ते हैं? देखिए, सबसे बड़ी जो चीज़ है वो हम अगर अदब के लिहाज से बात करें तो हमारे यहाँ तो अगर हम बरसग़ीर की तारीख़ को भी देखें तो ये जो रेवोल्यूशन आया वो आया ही हमारे जो है पोइट की वजह से है, हमारे अदबी लोगों की वजह से है। तो इकबाल को जो है वो हमें सबको स्टडी करना चाहिए, ठीक है। और बहुत सारे जो है जो हमारे अदीब हैं उनमें बहुत सारे नेम हैं कि हमें मतलब ये है कि सर सैयद की ज़िंदगी को भी पढ़ना चाहिए, हमें अहमद फ़राज की ज़िंदगी को भी पढ़ना चाहिए, और बहुत सारे इस तरीके से राइटर हैं। क्योंकि मैं ये कहता हूँ कि ये एक ऐसी फ़िक्री सोच को पैदा करते हैं, और अगर मैं अहले इल्म हैं हम तो हमें अदब से लगाव होना चाहिए। अगर हमें अदब से लगाव नहीं होगा तो हम इस माशरे को या इस जो इसमें हो रहा है उसको हम अंडरस्टैंड नहीं कर सकेंगे, हम ज़माने की पेस को नहीं समझ सकते। हम जो एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन आया, और जो रेवोल्यूशन मतलब आगे आने वाले टाइम में मतलब आएगा, तो हम उसको अंडरस्टैंड नहीं कर सकेंगे। अगर हमें अदब से और हिस्ट्री से लगाव नहीं होगा तो हमें चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी। अगर हम उन माशरे में रहते हुए अगर हम कल्चर को स्टडी नहीं कर सकते, अगर हम अदब को स्टडी नहीं कर सकते, अगर हम और जो हमारे फैक्टर्स हैं उनको अच्छे तरीके से नहीं जान सकते, तो ये हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है कि हम जो है वो सोसाइटी में हर एंगल पे जो है वो यहाँ पे अभी कल्चर की बात की है तो यहाँ पूछूंगा कि पाकिस्तान के रिसर्च कल्चर को वैसे कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है और कितना इम्प्रूव है, और मज़ीद कितनी बेहतरी लाई जा सकती है? रिसर्च के थ्रू ही हम जो है बहुत बड़ी इनोवेशन लेके आ सकते हैं, ठीक। और कल्चर में जो हमारे स्कूल्स हैं, हमारे कॉलेजेस हैं, हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, इनमें कल्चर को उजागर जो है वो करना चाहिए। और हमारी जितनी भी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स हैं, ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं या हमारी वफाकी गवर्नमेंट है, ये एक कैंपेन मतलब लॉन्च करें जिसमें तमाम स्कूल, कॉलेजेस और भी लोगों को मिलाकर अगर हम अपने कल्चर को प्रमोट करेंगे, हम अगर इस माशरे में पॉजिटिविटी को आगे लेके आएंगे, अगर हम इस माशरे में अच्छी फिक्री सोच को पैदा करेंगे, अगर हम अपने कल्चर की तरफ मूव करेंगे, तो ये एक बहुत बड़ी जो है वो कंट्रीब्यूशन भी होगी और कामयाबी भी होगी। अब देखें कि किस तरीके से जो है वो फॉरेन एनजीओज या डिफरेंट जो वेस्टर्न कल्चर है वो हमारी जनरेशन में आता जा रहा है, जो कि बड़ा ही अलार्मिंग है। पिछले दिनों गवर्नमेंट का बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव था जिसमें तालीमी इदारों में जो है वो जीन्स के ऊपर या टी शर्ट पे या ड्रेस कोड जो है वो इम्प्लीमेंट कराया, क्योंकि इस माशरे में जो लोग लीडिंग रोल प्ले कर सकते हैं, जो लोग एक बेहतरीन पोजीशंस पे काम कर रहे होते हैं, असातिज़ा कराम होते हैं, इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जो सुनी और देखे जाने वाली शख्सियत होती है वो असातिज़ा कराम होते हैं। अगर दरसगाह में असातिज़ा से वो रोल जो है वो या वो इनकलकेशन जो स्टूडेंट तक वो नहीं हो रही, एक माइंड शेपिंग नहीं हो रही,
اور وہ ڈریس کوڈ جو ہے وہ اچھا نہیں مطلب ہم پورٹری کریں گے تو وہ ہمارے معاشرے کے لیے جو ہے وہ ایک نہ صرف ڈراؤنا خواب بن جائے گا بلکہ اب ہم آنے والی جنریشن میں اور آنے والے ٹائم میں فکر مند ہوں گے کہ کس طریقے سے ہم اپنے کلچر کو بچا سکیں. ابھی بھی دیکھیں بہت زیادہ جو ہے کلچرل ہیریٹیج پروگرامز جو ہیں وہ گورنمنٹ جو ہے ڈفرینٹ لیول پہ بھی کر رہی ہے. تو ہر ایک نہ صرف پیرنٹس, ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں وہ بھی کلچر کو جو ہے وہ فروغ دیں, کلچرل ایونٹس ہونے چاہیے تاکہ ہماری جنریشن کو پتہ چل سکے کہ ہماری جو ویلیوز ہیں, جو بیسک مطلب ہماری اخلاقیات ہیں وہ کیا ہیں. اگر معاشرے میں ہم اخلاق کے عنصر کو اجاگر کریں گے تو ہی ہمارا معاشرہ جو ہے وہ یونیک ہوگا اور ہماری پہچان الحمدللہ وہ ہمارے کلچر سے ہی ہوتی ہے. اور اگر انسان کی پہچان ہی ہم اور اپنی شناخت کو کھو بیٹھیں تو پھر معاشرے میں وہ ایک ڈراسٹک امپیکٹ ہی آتے ہیں اور میرے خیال میں کچھ نہیں آ سکتا. تو کلچر کو ہمیں بچانے کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے. سر, انسان کی زندگی میں شخصیات کا اہم رول ہوتا ہے, تو پسندیدہ شخصیات بھی ہوتی ہیں, تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے؟ آئیڈیل پرسنالٹی اگر آپ بات کریں تو ایک بہت بڑا رول آپ کے پیرنٹس کا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو پیرنٹس تو سب کے لیے آئیڈیل جو ہے وہ رول پلے کرتے ہیں. میں جو اپنی زندگی میں کامیابی یا اپنی زندگی میں جو یہاں تک پہنچوں گا, میں اپنے اللہ کی ذات, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور پیرنٹس کے بعد جو کہ میں بہت زیادہ مطلب اس ایک چیز کو ہائی لائٹ, یا میں آج اگر یہاں پہ بیٹھا ہوں تو اس میں جو لیڈنگ رول ہے وہ میرے چچا کا ہے, مار فیض کا ہے. آج اگر یہاں پہ بیٹھ کر میں کام کر رہا ہوں, میں سوسائٹی میں موو کرتا ہوں, ریکگنیشن, تو میری جو جتنی بھی تعلیمی کاوشیں ہیں, میری جتنی بھی تعلیمی سوچ ہے, میری جتنا تعلیمی کنٹریبیوشن ہے, وہ سارے کا سارا وہ مجھے موٹیویٹ کرتے رہتے ہیں کہ نجیب آپ کو پی ایچ ڈی کرنی چاہیے, آپ کو آگے بڑھنا چاہیے, تعلیم میں اپنا رول پلے کرنا چاہیے. اور دوسری ہستی وہ استاد ہوتا ہے. ڈاکٹر آصف صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو بہت اچھی صحت دے, ایم فل میں میرے سپروائزر تھے. میں نے ان سے ڈسپلن سیکھا, میں نے ان سے محنت کرنا سیکھا, میں نے ان سے یہ سیکھا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ آپ نے کرنی ہے, کس طرح سے آپ نے چیزوں میں فکر تدبر کرنا ہے, کس طرح سے آپ نے سوسائٹی میں لوگوں سے ملتے ہوئے کن فیکٹرز کو جو ہے وہ دیکھنا ہے. تو یہ وہ دو لوگ ہیں جنہوں نے میری زندگی میں بہت زیادہ چینج لے کے آئے اور انہوں نے ایک فکری سوچ پیدا کی. اور اللہ کی ذات کا کرم ہے کہ معاشرے میں اب جو ہے وہ جو رسپیکٹ ہے وہ اللہ کی ذات ہی دیتی ہے. تو ان دو شخصیات کا ہمیشہ ہی میری زندگی میں جو ہے اب تک رول ہے اور ہمیشہ جو ہے وہ انشاءاللہ یہ جو پرسنالٹیز ہیں وہ میری زندگی میں جو ہے اہم رول جو ہے وہ پلے کر رہی ہے. ٹھیک. اچھا سر, ماشاءاللہ آپ رفاع کالج کے پرنسپل ہیں, تو آخر میں پوچھنا چاہوں گا کہ آخر میں اپنی فیکلٹی ممبر کو, اسٹوڈنٹس کو, رفاع کے جو اسٹاف ہے ان کے لیے آپ کا کیا میسیج ہے, خاص طور پہ جو بھی اسٹوڈنٹ ہیں اوور پاکستان کی بات کریں تو آپ کا کیا میسیج ہے؟ میرا ایک ہی میسیج ہے فیکلٹی کے لیے کہ ایمانداری کے ساتھ آپ کام کریں, محنت کو اپنا پیشہ بنائیں. اگر آپ کو ٹیچنگ پروفیشن مطمئن کر رہا ہے, سیٹسفائی کر رہا ہے تو اس میں رہیں, ورنہ اس کو چھوڑیں. کیوں؟ کیونکہ یہ ایک ایسا پیغمبرانہ پیشہ ہے جس سے بچوں کی جو فکری سوچ ہے وہ پیدا ہو رہی ہوتی ہے. ہماری جو جنریشن ہے اس میں ایک ٹرانسفارمیشن ہو رہی ہوتی ہے. اگر ہماری فیکلٹی ممبر کی کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہوگی تو ہم اس چیز کو کبھی بھی آگے لے کے نہیں جا سکتے. تو جو لوگ اس شعبے سے جڑے ہوئے ہیں اور میرے اپنے فیکلٹی ممبر ہیں ان کو میں یہی کہتا ہوں کہ ڈیووشن کے ساتھ, ایمانداری کے ساتھ کام کریں. انشاءاللہ یہ جو سوچ ہے یہ بھی بدلے گی, یہ معاشرہ بھی بدلے گا. اسٹوڈنٹ کے لیے یہی ہے کہ شارٹ کٹس نہ یوز کریں, محنت کریں. آپ اگر محنت کریں گے اور اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے تو یہ آپ کے لیے نہ صرف آنے والے جو آپ کے کمپیٹیٹیو ایگزام ہیں ان کے لیے, بلکہ آپ کے معاشرے میں آپ کو ایک اتنی اچھی بہترین جو سوچ ہے وہ پیدا کر دے گی جو کہ آپ لوگوں کے لیے بڑا ہی ایک زبردست جو ہے وہ انقلاب بھی مطلب سوسائٹی کے لیے لے کے آ سکتے ہیں. مجھے ایک بات مطلب مائنڈ میں آگے وہ یہ کہ اسٹوڈنٹ کو اس قابل ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مدد فرمائے ہمارے مطلب نوجوانوں سے کہ وہ ہینڈ دینے والا, وہ جاب کریٹر بنے نہ کہ جاب سیکر بنے. وہ اس قابل ہو جائیں, اتنی محنت کریں کہ وہ سوسائٹی میں جو ہے وہ جابز کو کریٹ کریں. یہ جو ایک امپلائبلٹی کا پریشر ہوتا ہے اس میں ایک پازیٹیو رول پلے کریں. چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس کو اتنے ٹیلنٹڈ مطلب بن جائیں, اپنے آپ کو اتنا مطلب قابل بنا لیں کہ وہ جو ہے اس سوسائٹی میں اپنا ایک لیڈنگ جو کنٹریبیوشن ہے وہ پلے کریں.
اور سوسائٹی کے لیے اور پیرنٹس کے لیے ایک ہی پیغام ہے کہ بچے چاہے تعلیمی اداروں میں ہوں یا کہیں پہ کام کر رہے ہوں، جب تک کہ اداروں کا اور پیرنٹس کا اور بچوں کا ایک پیج پہ اگر یہ ہوں گے تو یہ جنریشن جو ہے ہم اس میں پازیٹیو چینج کو لے کے آ سکتے ہیں۔ اس معاشرے میں، اس مٹی میں، اور اسپیشلی جس جگہ پہ ہم بیٹھے ہیں شہر چشتیہ میں، اس میں بڑی پوٹینشیل ہے۔ اور الحمدللہ میرا یہ جو 5 سال مجھے چشتیہ میں ہو گئے ہیں، میں الحمدللہ اتنا مطمئن ہوں کہ اس مٹی میں جس جگہ پہ بھی آپ ہاتھ لگائیں زرخیز مٹی ہے، اتنا ٹیلنٹ یہاں پہ ہے کہ ہر سال اگر ہم بورڈ میں دیکھیں، ہم اگر CSS میں دیکھیں، ہم جو ہے PMS کے کیمپ کو دیکھیں، اگر ہم جو ہے وہ انٹرنیشنلی دیکھیں، تو یہ جو چشتیہ کے بچے ہیں، ڈسٹرکٹ بہاول نگر کے بچے ہیں، وہ جا کر بہت ہی ایک میجر اہم کنٹریبیوشن جو ہے وہ اچھی پوزیشن پہ جو ہے وہ پلے کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ہمیشہ جو ہے وہ امید کا جو دامن ہے اس کو مطلب پکڑے رکھنا چاہیے اور ہمیشہ محنت پہ بلیو کرنا چاہیے، ایمانداری کے ساتھ کام کرنا چاہیے۔ ایک چیز مائنڈ میں رہنی چاہیے کہ اس تمام دنیا کے بعد جو اینڈ ہے وہ ہم نے اس دنیا سے جانا ہے۔ تو اگر ہم نے اس دنیا میں مہمان ہیں، آئے ہیں اور چلے گئے ہیں، تو آپ کا جو اس میں ٹائم جتنا بھی اس دنیا میں گزرے وہ اتنا اہم ہو کہ آپ کی جو زندگی گزری ہے اس کو ہم میئر کر سکیں۔ آپ کا اس سوسائٹی میں کیا چینج کرنے میں امپیکٹ ہے؟ آپ اگر ایک اچھے بیٹے ہیں تو آپ کا کیا گھر میں امپیکٹ ہے؟ آپ اچھے ٹیچر ہیں تو بچوں پہ کیا امپیکٹ ہے؟ آپ اگر سوسائٹی میں موو کر رہے ہیں، کہیں پہ جاب کر رہے ہیں، اگر ہم اپنے امپیکٹ کو اس سوسائٹی میں میئر کرنا شروع کر دیں کہ ہم پہ کیا ذمہ داری ہے اور ہم کیا رول پلے کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ جو پاکستان میں ترقی کا سفر ہے یہ بھی جاری ہو جائے گا، اور جو ہمارے معاشرے میں چینج ہے وہ انشاءاللہ پازیٹیو چینج جو ہے وہ بھی۔ بہت شکریہ آپ سے بات کر کے، آپ سے معلومات لے کے۔ اوورال ہم نے بات کی ہے تعلیم کے حوالے سے، رفاہ کے بارے میں، موٹیویشن کے حوالے سے، تو بات کر کے بہت اچھا لگا۔ بہت شکریہ سر، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے۔ مجھے بہت ہی خوشی ہوئی کہ آپ جو ہے وہ تشریف لائے اور ایک بہترین جو گفتگو ہے اس کو ہم نے کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری کامیابیوں سے نوازے۔ میں بہت بے حد مشکور ہوں آپ کا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ جی۔ تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا۔ ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔